कामयाब एक्सपेरिमेंट तो हर वक्त होते रहते हैं, अनगिनत हैं। बहुत से ऐसे तजर्बे हैं जो नाकाम होते हैं, और वो भी बहुत सारे हैं। लेकिन कुछ ऐसे हैं जो बहुत असर छोड़ गए हैं, और मैं 5 ऐसे तजर्बात की आज बात करूंगा जिन्होंने या तो हमारी फ़हम को बहुत आगे तक पहुंचाया, या किसी नई हकीकत की निशानदेही की, या एक इनमें से है जो आपको ये बताएगा कि फ्रॉड कैसे होता है साइंस में, और एक जिससे पता चलता है कि आप जाने बगैर ऐसे एक्सपेरिमेंट्स ना करें जिनसे तबाही फैल सकती है। तो ये 5 मुख्तलिफ यहाँ पर तजर्बात की बात होगी। सबसे पहले ये एक्सपेरिमेंट जो माइकलसन मॉर्ली एक्सपेरिमेंट के नाम से जाना जाता, और ये 1888-87 में हुआ था। अच्छा, इससे पहले माइकलसन और मॉर्ली ने एक बड़ा अच्छा एक्सपेरिमेंट किया था, जिससे पहली दफ़ा रोशनी की रफ्तार उन्होंने मालूम की थी, और बड़ा सादा सा एक्सपेरिमेंट था। इधर रोशनी का एक मंबा था, इधर एक शीशा था, आईना था। ये देखा कि कितना वक्त लगता है रोशनी को इधर से इधर जाने में और वापस आने में, और उससे जो उसकी कीमत निकाली, जो तकरीबन 3 × 10⁸ मीटर्स पर सेकंड है, वो लगभग ठीक थी। हाँ, उससे पहले कुछ सितारों को देखकर, कुछ सैयारों को देखकर ये हिसाब लगाया गया था, ये उसके साथ मिलता था। तो ये बहुत अच्छा तजर्बा था। लेकिन ये सवाल हमेशा उठता रहता है कि रोशनी की माहियत क्या है, उसकी हकीकत क्या है, क्या ये ज़र्रों पर मुश्तमिल है या ये लहरें हैं। तो ये बहस 400 साल पुरानी थी, न्यूटन के ज़माने से चली आई थी, और बहुत वो पूरी तारीख में आपको नहीं बताऊंगा। लेकिन ये बात तय हो गई कि हाँ, ये लहरें हैं। लहरें क्यों हैं? इसलिए कि आपस में ये इंटरफियर करती हैं। अच्छा, इंटरफेरेंस की मैं आपको बहुत सी मिसालें दे सकता हूँ, लेकिन अब चूंकि वक्त नहीं, मैं सिर्फ एक बताता हूँ आपको। जब बारिश होती है तो आप देखते हैं कि बाज़ दफ़ा आपको एक कौसे क़ज़ा रेनबो दिखाई देता। वो रेनबो क्यों होता? क्योंकि रोशनी उसके पीछे से आती है, और वो फ़र्ज़ कीजिए कि वो सुर्ख रोशनी है, सफ़ेद रोशनी में तो हर किस्म के रंग होते, तो वो आकर इस जगह पहुंचेगी, जबकि जो सब्ज़ या पीली रोशनी वो किसी दूसरी जगह आके पहुंचेगी। क्यों? इसलिए कि जिस रफ्तार पर एक कतरे में से सुर्ख रोशनी सफ़र करती है और सब्ज़ रोशनी सफ़र करती है, ये दो मुख्तलिफ हैं, कीमतें मुख्तलिफ हैं। सो द स्पीड ऑफ लाइट मैटर्स। और जब आप इन दो जगहों से इन लहरों को जमा करते हैं तो ये कभी बढ़ जाती है तो कभी घट जाती है, और इसको इंटरफेरेंस कहते हैं। अच्छा, यही बात आवाज़ पर, साउंड पर सादिक आती है कि जब साउंड वेव्स आपस में मिलते हैं तो कहीं उनकी डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होती है, कहीं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होती है। मैं एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करके दिखाता हूं आपको। हाँ, साधारण आ जाओ इधर, लेट्स सी। अच्छा, खड़े हो जाओ इधर। हाँ, ओके, सो फेस द ऑडियंस। हाँ, नहीं, साइड पे मारना होगा। हाँ, नहीं, नहीं, नहीं। हाँ,
زور سے. اچھا آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جب یہ ادھر ہوتا, ہاں مارو زور. یہاں سے اس کو ایک منٹ اس کو چھوڑ دو, اس کو ڈھیلا چھوڑ دو, یہاں سے پکڑ ایسے اس کو ساؤنڈ نہیں ملے گی. ہاں اس کو ادھر اس کو حل کر نہیں, اس کو نہ ہاتھ لگا. ہاں اس کو نہیں اس کو حل نہیں لگانا, اس کو You see, this is the part that is vibrating. You cannot touch that. ہاتھ سے پکڑو. Catch it like this. ہاں. آپ یہ دیکھیں کہ ادھر آواز بڑھ جاتی ہے, ادھر گھٹ جاتی ہے اور ادھر دوبارہ بڑھ جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں سے جو لہریں نکلتی ہیں اور یہاں سے جو لہریں نکلتی ہیں بیچ میں جا کر یہ ایک دوسرے کو کینسل کرتی ہیں, اور یہ کینسل اس لیے کر سکتی ہیں کہ یہ لہریں ہیں. چلو ایک آخری دفعہ. ہاں چلو کافی ہو گیا. ثابت ہوا کہ آواز تو لہریں ہیں مگر اس کو ایک ذریعہ چاہیے نا. وہ ذریعہ کیا ہے؟ ہوا. ہوا آپ اس کمرے سے نکال دیں تو آواز ایک جگہ سے دوسری جگہ تک نہیں پہنچ پائے گی. اچھا تو پھر یہ سوال پیدا ہوا کہ روشنی جس کی وجہ سے ہم انٹرفیئرنس پیٹرنز دیکھتے ہیں اس کو کون سا ذریعہ چاہیے؟ جب روشنی ایک جگہ سے دوسری جگہ تک جاتی ہے تو بیچ میں کیا ہے؟ اب کسی کے کچھ سمجھ میں نہیں آیا تھا 300-400 سال پہلے, تو انہوں نے کہا کہ ایک ایسی شے ہوگی جس کا اپنا کوئی وزن نہیں ہے, جس میں سے ہر جسم بآسانی گزر سکتا ہے بنا کسی مزاحمت کے, اور اس کو نام دیا گیا تھا ایتھر. تو ایتھر کوئی ایسی چیز ہے جو پوری کائنات میں پھیلی ہوئی ہے, اور اب ظاہر ہے کہ سائنسدان یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم کیسے جانیں گے کہ ایتھر ہے بھی کہ نہیں اور اس کی کیا صفات ہیں. تو یہ ایکسپیریمنٹ اس سلسلے میں کیا گیا. تو اب میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں. فرض کیجئے کہ یہ کوئی دریا ہے اور یہ دریا اس طرف بہ رہا ہے. فرض کیجئے کہ یہ 5 کلومیٹر فی گھنٹے سے بہ رہا ہے, اور میں ایک تیراک ہوں اور میں مخالف سمت میں تیر رہا ہوں اور میری رفتار 10 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے. تو جو بندہ کھڑا ہوا, آپ جو کھڑے ہیں یہاں پر, آپ دیکھیں گے کہ میں 5 کلومیٹر فی گھنٹے کے حساب سے دریا کے مخالف سمت میں تیر رہا ہوں. اچھا اگر میں دوسری طرف جاؤں ایسے, تو آپ کیا دیکھیں گے؟ 15. اوکے گڈ. اگر میں ایسے جاؤں تو 10 کلومیٹر کے حساب سے, تو مجھے تھوڑی سی کیلکولیشن کرنی پڑے گی, مشکل نہیں ہے, لیکن میری سپیڈ بنے گی اسکوائر روٹ آف 10 اسکوائرڈ پلس 5 اسکوائرڈ. اچھا وہ ہم آج حساب نہیں لگائیں گے, لیکن میری سپیڈ اس طرف اور ہوگی اور اس طرف اور ہوگی. تو جانے اور آنے میں کسی ایک نقطے کو لیں, جانے اور آنے میں اس طرف کچھ وقت درکار ہے, جانے اور آنے میں کچھ اور وقت درکار ہے, یعنی کہ 2 ٹائمز میں فرق ہے. اگر دریا ہو, دریا نہیں ہے تو پھر, اگر دریا بہہ نہیں رہا ہے تو پھر برابر وقت لگے گا. بات بالکل واضح ہے. اب یہ دیکھیں کہ اگر پوری کائنات میں یہ ایتھر پھیلا ہوا ہے, تو جب باہر کا موسم ہوتا ہے تو زمین اس طرف جا رہی ہے, اور جب خزاں کا وقت آتا ہے تو یہ اس طرف جا رہی ہے, یعنی کہ اب جو دریا کا بہاؤ ہے وہ
ادھر اور ہے اور ادھر اور ہے. لہٰذا اگر میرے پاس کوئی اس طرح کا ایکوپمنٹ ہو, اور یہ میں اب بجائے ڈرا کرنے کے آپ کو دکھانا چاہوں گا, یہ مائیکلسن انٹرفیرومیٹر کہلاتا ہے. تو اس کو آپ ایتھر ونڈ کہیں تو جیسے دریا کا بہاؤ ہے, اور یہاں یہ آپ سوئمر سمجھ لیں, تیراک سمجھ لیں, جو روشنی ادھر سے ادھر جاتی ہے اور پھر واپس آتی ہے اور پھر ادھر سے ہو کر ادھر جاتی ہے. اسی روشنی سے ایک حصہ اس طرف جاتا ہے اور پھر اس سے منعکس ہو کے ادھر آتا ہے. یہاں ان دونوں کو, ان دو روشنی کی لہروں کو جوڑا جاتا ہے. تو اگر آپ کو بہار اور خزاں میں کوئی فرق دکھائی دے, یہ اس بات کی دلیل ہوگی کہ دیر از این ایتھر ونڈ, دریا بہہ رہا ہے. بہت پریسیشن کے ساتھ اور بہت سارے چیکس کے ساتھ مائیکلسن مورلے نے یہ تجربے کیے اور وہ مایوس ہوئے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا. You get the same result in the spring as in autumn. تو اب یہ اس زمانے میں بہت ہی ایک پریشان کرنے والی بات تھی. آخر وہ کیا چیز ہے جس میں سے روشنی گزرتی ہے؟ اور یہ وہ چیز تھی جس نے آئنسٹائن کو موٹیویٹ کی کہ وہ اب روشنی کو ایک اور انداز میں سمجھے. یہ ایک ایسی چیز ہے جس کی رفتار ہمیشہ ہمیشہ ایک ہی قیمت پر ہوتی ہے, which is جو بھی ہے 3 × 10⁸ میٹرز پر سیکنڈ. اگر اچھا تو اب دیکھیں اس سے کیا مزے کی چیزیں نکلتی ہیں. میں گاڑی میں بیٹھا ہوں اور میرے جو ہیڈ لائٹس ہیں تو ان سے روشنی نکلتی ہے. جب گاڑی کھڑی ہے تو اس میں سے جو روشنی نکلی دیٹ از ایٹ 3 × 10⁸ میٹرز پر سیکنڈ. میں نے گاڑی کو خوب تیز چلایا تو کیا جو روشنی اس بندے تک پہنچے گی اور جو مجھے اس کی طرف آتے ہوئے دیکھ رہا ہے, ول اٹ بی مور دین دس اور لیس؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ تھوڑی سی زیادہ ہوگی نا. یہ خلاف عقل بات معلوم ہوتی ہے لیکن یس. تو the speed of light is a constant اور مائیکلسن مورلے ایکسپیریمنٹ اس کی ایک دلیل بنتی ہے. اب اس ناکام ایکسپیریمنٹ نے آئنسٹائن کو ایک سمت لگا دیا, اور جو اس نے 1905 میں 5 مارکوتو لارا پرچے لکھے وہ اب سائنس کی تاریخ میں امر ہو گئے. there is nothing like that by anyone in the history of humankind. اور وہ اس بات سے شروع ہوئی کہ there is no ether. تو ناکام ایکسپیریمنٹ ہی صحیح لیکن کیا خوبصورت نتائج اس سے برآمد ہوئے. آگے چلتے. یہ جو پانی میں نے ابھی پیا نا, کیا ہے اس میں؟ Yes. There are 2 hydrogens and 1 oxygen for every molecule of water. اچھا, اب ہائیڈروجن کا ایٹم, اس کے بیچ میں کیا ہے؟ پروٹون ہے. پروٹون کو تو ہم ایک
ایسا مستحکم پارٹیکل سمجھتے ہیں جو کبھی نہیں غائب ہوتا. دیکھیں اور بہت سے پارٹیکلز ہیں جو چٹکی بجانے میں ختم ہو جاتے ہیں. ایک ہوتا ہے پارٹیکل, اس کا بعد میں ذکر کروں گا, پائی میزون, PI پائی جیسا ہوتا, وہ 10⁻⁻16 سیکنڈز میں غائب ہو جاتا. جس کو آپ نیوٹرون سمجھتے ہیں اور اس کو سٹیبل سمجھتے ہیں, وہ اصل میں سٹیبل نہیں ہوتا, وہ 11 منٹ میں ختم ہو جاتا. لیکن پروٹون نہیں ختم ہوتا. اچھا, تو کیا واقعی پروٹون ہمیشہ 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 تک رہتا ہے, یا یہ بھی کبھی کسی دوسرے ذروں میں تبدیل ہو جاتا؟ یہ سوال پروفیسر عبدالسلام نے اٹھایا تھا, اور یہ بات ہے 1974 کی. اور یہ جو کہتے ہیں ایوی میں نہیں اٹھایا تھا, کیونکہ 1967-68 میں انہوں نے ایک تھیوری پیش کی تھی, وہ اور اسٹیون وائنبرگ اور گلیشاؤ نے بھی کچھ کیا تھا, جس نے کائنات میں جو بنیادی ذرے ہیں ان کی شناخت ہوئی, اور آپس میں ان کا کیا جوڑ بنتا ہے, کیا انٹریکشنز بنتے ہیں, یہ سب کچھ. اب ہر فزسسٹ کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ ایک یونٹی, ایک اتحاد پیدا کرے مختلف حقائق میں, اور ایک ایسی جامع تھیوری تک وہ پہنچے جو تمام ڈیٹا کو ایکسپلین کر سکے. اور اس کوشش میں وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہ جو 3 بنیادی قوتیں قدرت میں کار فرما ہیں, ایک تو آپ جانتے ہیں برقی مقناطیسی قوت, جس کو ہم الیکٹرو میگنیٹک فورس کہتے ہیں. صبح آپ کنگھی کرتے ہیں تو بال اوپر کھڑے ہو جاتے ہیں نا, جب نمی کم ہوتی ہے, تو وہ کیا ہے, چارجز کے بیچ میں ایک اٹریکشن یا ریپلشن ہوتی, تو وہ الیکٹرسٹی ہے. میگنیٹزم سے آپ واقف ہیں. اچھا, پھر یہ آپ اتنے زیادہ واقف نہیں اس سے, لیکن ایک آزاد نیوٹرون ہو, اگر میں اپنے ہاتھ میں ایک نیوٹرون پکڑوں نا, مطلب یہ پکڑ تو نہیں سکتا ہوں بہت, لیکن اگر ایک نیوٹرون کو یہاں آزاد رکھا جائے تو تقریباً 7 منٹ کے بعد وہ ایک پروٹون اور الیکٹرون اور نیوٹرینو میں تبدیل ہو جاتا, وہ سٹیبل نہیں ہے. اچھا, تو جو بنیادی پارٹیکلز پروفیسر سلام کی تھیوری میں ہے وہ کل 18 ہیں, اور ان میں اب میں پورے پارٹیکل فزکس پہ لیکچر نہیں دینا چاہوں گا کیونکہ وہ پھر زیادہ وقت لگ جائے گا, لیکن پارٹیکلز کے بیچ میں جو قوت کار فرما ہے وہ صرف چند دوسرے پارٹیکلز کی وجہ سے ہے جنہیں گیج پارٹیکلز کہا جاتا. تو یہ وہ پارٹیکلز ہیں جو دوسرے پارٹیکلز کے بیچ میں قوت پیدا کرتے. تو مثال کے طور پہ یہ ایک چارج ہے, یہ دوسرا ہے, ان کے بیچ میں ایک تیسرا پارٹیکل جاتا ہے جو روشنی کا ذرہ ہے اور جس کو فوٹون کہتے ہیں. اچھا, پھر یہ اگر 2 کوارکس ہوں تو ان کے بیچ میں جو اٹریکشن ہے یا ریپلشن ہے وہ ایک ایسا پارٹیکل ہے جو گلوون کہلاتا ہے. گلو ہے نا, وہ جیسے the glue that you buy for sticking things together, مگر یہ سچ مچ کا پارٹیکل ہے. اور میں نے اپنی آدھی زندگی گلوونز کی تلاش میں گزاری ہے, بہت ہیں, مگر یہ سب پروٹون کے اندر ہوتے ہیں. پھر کوارکس اور دوسرے کوارکس کے بیچ میں ایک اور قسم کا پارٹیکل ہے جو W اور Z بوزونز کہلاتا ہے, مگر یہ
اس سے بہت مختلف ہے. ہر ڈبلیو اور زیڈ پارٹیکل، ڈبلیو ایسے دو، یہ ڈبلیو پلس ڈبلیو مائنس دونوں ایک ہی پارٹیکل ہے، تو یہ ڈبلیو اور زیڈ بہت بھاری پارٹیکلس ہیں. سم تھنگ لائک 80 ٹائمز دا میس آف دا پروٹون. بہت بہت بھاری. اور یہ وہ پارٹیکلز ہیں جو بنیاد بنتے ہیں دا اسٹینڈرڈ ماڈل کے. اچھا، اب بہت سے سوال اٹھتے ہیں کہ اسٹینڈرڈ ماڈل میں آخر جو تمام پارٹیکلز ہیں، الیکٹران، پروٹون، ان کے چارجز برابر کیوں ہیں؟ ون از مائنس دی ادر، لیکن پھر بھی ان کا سائز برابر ہے. تو جو سلام کی تھیوری تھی، سلام نے اس کو ایک زیادہ وسیع اسٹرکچر کے اندر ڈالا، اور اس اسٹرکچر میں جب ڈالا تو دیکھا کہ ایک نئی پیشن گوئی اس سے نکلتی ہے، اور اس میں ایسے پارٹیکلز ہیں جو یہاں پر موجود نہیں ہیں، اور خاص طور پر ایک پارٹیکل جو ایکس پارٹیکل کہلاتا ہے، ایکس بوزون. اب میں دکھاتا ہوں کہ اس ایکس بوزون کا کیا کمال ہے. تو ہر نیوٹرون، ہر پروٹون کے اندر یہ دو کوارکس ہیں. یہ یو کوارک ہے، یہ یو کوارک ہے، اور ایک ڈی کوارک ہے. اور کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ یہ یو کوارکس آپس میں اتنے زور سے ٹکراتے ہیں کہ ان سے ایک ایکس بوزون بن جاتا، اور وہ ایکس بوزون آگے جا کر ایک اینٹی الیکٹران میں تبدیل ہوتا ہے اور ایک اینٹی ڈی کوارک میں. اب اس سے ایک نیا پارٹیکل بنا جو پائیون کہلاتا ہے، نیوٹرل پائیون، پائی زیرو. اس کو آپ یوں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک پروٹون ہے جس کے دو یو کوارکس آ کے جڑے، اس سے ایکس بنا، اس سے پھر یہ پائی زیرو اور پوزیٹرون. تو اگر ایسا ہو، پھر آپ کو ایک پروٹون یوں غائب ہوتے ہوئے دکھائی دے گا. اس میں سے ایک پوزیٹرون نکلے گا جو اس طرف جائے گا، ایک پائیون نکلے گا جو اس طرف جائے گا. پائیون کو ہم یوں پہچانتے ہیں کہ پائیون خود ڈکے ہو جاتا، اس میں سے دو فوٹونز نکلتے ہیں، ایک ڈونگ ایسے کر کے نکلتا، دوسرا ڈونگ کر کے ایسے نکلتا ہے. وی نو ایگزیکٹلی ہاؤ مچ انرجی دے شوڈ ہیو. تو پائیون کو تو پہچاننا یہ تو روز کا کام ہے. اچھا، لیکن اگر آپ تھوڑا سا اندازہ لگائیں کہ یہ کتنا بھاری ہے، اس کا جواب یہ ہے کہ یہ بہت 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 زیادہ بھاری ہے. لہذا یہ صرف کبھی کبھی ہی ہوتا ہے. اچھا، اب میں کبھی کبھی کی جو بات کر رہا ہوں نا، لیٹ می بی مور پریسائز. پہلے تو میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس کے اوپر کیا کام ہوا ہے، کیسا ایکسپیریمنٹ ہوا ہے. نیکسٹ. ہاں، زیر زمین جاپان میں یہ ایک لیب ہے جو سپر کامیو کانڈے کے نام سے جانا جاتا. اس کے اطراف میں یہ جو بتیاں آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ فوٹو ملٹی پلائر ٹیوبز ہیں. تو جب وہ پائی زیرو ڈیکے کرتا ہے، ایک فوٹون یوں جاتا، دوسرا یوں جاتا ہے. یہ اس قدر سینسٹیو ہیں کہ اگر ایک جوڑا بھی نکلے یوں پکڑا جاتا. اس کے اندر 50,000 ٹن پانی ہے. 50,000 ٹن پانی.
یہ لوگ آپ کو دکھائی دے رہے ہیں نا, یہ مینٹیننس کے دوران ہے, یہ کشتی میں ہے, یہاں پہ چھوٹے سے دکھائی دے رہے ہیں. امیزنگ. دس از ون ایکسپیریمنٹ آؤٹ آف مینی. بہت سے ایکسپیریمنٹ کیے گئے ٹو ڈیٹیکٹ پروٹون ڈیکے. افسوس فیلئر. یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ اس سے بڑا ایکسپیریمنٹ کامیاب نہیں ہوگا. دیکھیں, بہت کم چانسز ہیں کہ ایک پروٹون ڈیکے کرے, لیکن اگر آپ کے پاس بہت سے پروٹونز ہوں تو پھر امید آپ یہ کر سکتے ہیں. تو 50,000 ٹن سے نہیں ہوا, ہو سکتا ہے کہ کوئی 2 لاکھ ٹن سے کامیاب ہو, آئی ڈونٹ نو. فی الحال جو بیسٹ ایسٹیمیٹ ہے آف دا لائف ٹائم آف دا پروٹون از 10 to the power 34 years. آپ کو پتا ہے کائنات کی عمر کتنی ہے؟ 10 to the power 13. یعنی کہ ایک پروٹون کو دیکھنے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, لیکن اگر بہت بہت زیادہ پروٹون ہو تو شاید آپ کو کوئی پروٹون ڈیکے کرتا ہوا دکھائی دے. نہیں ہوا. اب اگر کسی دن بہت بڑا ڈیٹیکٹر لگا کر پروٹون ڈیکے میجر ہوتا ہے تو عبدالسلام کو آپ دوبارہ نوبیل پرائز نہیں دے سکیں گے, کیونکہ فوت ہو گئے. رول ہے نا نوبیل پرائز کا کہ یو کانٹ گیو اے نوبیل پرائز انلیس دا پرسن از الائیو. ناکام, لیکن کیا آپ کہیں گے کہ بالکل ناکام ہے؟ نہیں, اس لیے کہ دیکھیں لوگ جب اربوں ڈالر خرچ کرتے ہیں. اچھا, ایک قصہ میں آپ کو بتاؤں اس کا, سپر کیمیو کانڈے کا. تو یہ ایکسپیریمنٹ کیا گیا تھا, یہ پوری فیسلٹی بنائی گئی تھی 1980 کے لگ بھگ. 85 میں یہ چلنا شروع ہوئی. پھر کئی سال گزرے, انتظار کہ یہ پروٹون ڈیکے کرے. لوگ بیٹھ کے دعا کر رہے ڈیکے ہو جاؤ. نہیں ہوا. لیکن پتہ ہے اس کو ایک کام کے لیے نہیں بنایا جاتا, یو بلڈ اٹ فار ملٹیپل پرپسز. تو نیوٹرینو ایسٹرو فزکس کے لیے یہ بہت کارآمد ثابت ہوا. پھر جاپان میں جو نیوکلیئر ری ایکٹرز ہیں ان سے ایک بیم بھیجی جاتی ہے سپر کامیو کانڈے میں, اور ادھر یہ دیکھا جاتا ہے کہ نیوٹرینوز کی کیا اقسام ہے, کیا وہ سٹینڈرڈ ماڈل کے مطابق ہے یا کوئی خرابی. ہم ہمیشہ خرابی ڈھونڈنے کے چکر میں ہوتے ہیں فزکس میں. کیوں؟ اس لیے کہ یوں ہی تو گاڑی آگے چلتی ہے نا, سوال. وی آلویز وانٹ ٹو کوشچن. اور اس وقت بہت مایوسی کی صورتحال. نہیں, مایوسی مجھے نہیں کہنا چاہیے, لیکن پیپل آر اے لٹل ڈس اپوائنٹڈ کہ وہ جو سٹینڈرڈ ماڈل ہے سلام اور وائنبرگ کا, وہ اتنا مضبوط ہے کہ ٹوٹ نہیں رہا ہے. اس کو چیک کر کے دیوالیاں نکل گیا, نہیں ٹوٹ رہا. اچھا, اب میں آتا ہوں 5th فورس کی طرف. آپ جانتے ہیں کہ 4 قوتیں ہیں کائنات میں. ایک تو 2 کا تو میں نے ذکر کیا, ایک برقی مقناطیسی الیکٹرو میگنیٹک فورس, ایک جو ویک فورس ہے. ویک فورس وہ ہے جو نیوٹرون کو توڑتا ہے. دیکھیں نا, قوت کس کو کہتے ہیں؟ وہ جو حرکت پیدا کرے, جو کسی شے کی حالت تبدیل کرے. تو weak force, one of the manifestations of the weak force is that a neutron turns into a proton, an electron and a neutrino. اچھا, یہ دوسرا. ایک strong force ہے. strong force کیا دیکھیں, آپ پروٹون لے لیجئے جو پہلے آپ نے دیکھا تھا, اس میں 2 یو کوارکس ہیں,
और एक डी क्वार्क है, ये दोनों पॉजिटिव हैं और ये नेगेटिव है, लेकिन ओवरऑल चार्ज इसका प्लस है. प्रोटॉन हैज गॉट चार्ज +1. इसका चार्ज इससे इन यू क्वार्क का चार्ज डी से ज्यादा है. अब इसको तो टूट जाना चाहिए. क्यों नहीं टूटता? इसलिए कि इनके बीच में ये तीसरा पार्टिकल आता जाता रहता है जिसको ग्लूऑन कहते हैं. अच्छा, अब ये 3 फोर्सेस हैं और चौथी फोर्स क्या है आप मुझे बताएं. ग्रेविटी. तो ग्रेविटी के बारे में आप क्या जानते हैं? जैसे actually I met Dr. Abdul Salam when I was at McGill. I was very impressed by the man, but I didn't know कि उसके ये थ्योरी थी. तो आप कह रहे हैं कि 4 फोर्सेस हैं, ग्रेविटी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, वीक फोर्स जिसको वैंडर वाल्स फोर्स भी कहते हैं. नहीं, अच्छा, नहीं कहते. दैट्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक. एंड वीक एंड स्ट्रांग फोर्स. तो आप कह रहे हैं कि ग्रेविटी क्या है? तो ग्रेविटी जो है मेरे ख्याल से तो ये है कि जैसे कि ये डायस है और ये जो चेयर है इसमें एक ग्रेविटी का पुल है which can be measured with the force Fe is equal to m1 m2 or d square. वेरी गुड. तो बस आपने बहुत बता दिया, इवन दो यूर अ बैंकर. हाँ तो हाँ. अच्छा जी, और कुछ आप इसमें मजीद इजाफा करना चाहेंगे? I'll try to simply explain it in simple words. जितनी मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि एक ऐसी बॉडी जो कि सलाहियत रखती है किसी और बॉडी को अपनी तरफ खींचने की, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ एनी चार्ज ऑन इट, बस उसके पास से गुजरी वो उसको खींचेगी. ठीक. thank you. अच्छा, अब अगर मैं कोई भारी शय और हल्की शय फेंकूं तो क्या वो दोनों एक वक्त पे ज़मीन पे गिरेंगे? हाँ, ये गैलीलियो ने साबित किया 400 साल पहले. अच्छा, वो तो सबको पता है ना. अगर मैं प्लेटिनम का बॉल और एल्यूमिनियम का बॉल फेंकूं, दोनों का वजन बराबर है, तो क्या वो भी एक ही वक्त पे पहुंचेंगे? हाँ, यू वुड से यस. हम ये अस्यूम करते रहें कि यस, बट इट डजंट हैव टू बी सो. तो फिफ्थ फोर्स कुछ लोगों की एक आप समझें कि इन्वेंशन है. अब मैं बताता हूं इन्वेंशन क्यों बनी. कायनात में हमें बहुत सा विजिबल मैटर दिखाई देता है जो ल्यूमिनस मैटर है, जिसमें से रोशनी निकलती है. उनमें सितारे हैं, उनमें सैयारे हैं. हालांकि सैयारे तो बहुत ही लो डाउन होते हैं, लेकिन जो हाइड्रोजन के धुएं हैं वहाँ पे और दूसरी चीज़ें हैं, लेकिन दे आर ऑल विजिबल. जो चीज़ हमें नहीं नज़र आती, ज़ाहिर है ब्लैक होल नहीं नज़र आता, लेकिन हमें पता है कि एक ऐसी चीज़ है जो कहकशाओं को एक ख़ास अंदाज में घुमाने पर मजबूर है. जो कहकशाएं हैं वो बिना डार्क मैटर के किसी और ट्रेजेक्टरी पे चलती हैं. वो कभी साबित व सालिम रह नहीं सकती, वो अलहदा हो जाती, फट जाती. तो एक चीज़ है जो डार्क मैटर कहलाती है, और आजकल बहुत सी कोशिश है कि डार्क मैटर को लेबॉरेटरी में भी देखा जाए. वो सारी कोशिशें नाकाम रही हैं. फिर भी हमें, मैं कहूँगा कि बहुत हद तक यकीन है कि इट एग्जिस्ट. अब इसको एक थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क में डालने की ज़रूरत है, और वो थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क बन जाता है, लेकिन उस थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क के कुछ और नताइज हैं, कुछ पेशन गोइयाँ हैं. एक ये है कि डिफरेंट मटीरियल्स विल फॉल एट डिफरेंट स्पीड्स. एक ये है. दूसरी ये कि जो आपने जिस इनवर्स स्क्वायर लॉ का जिक्र किया ना, द फोर्स डिक्रीजेस एज 1/r². वेल, व्हाट इफ इट इज 1/r to the power 1.99999? थोड़ा सा वहां फर्क हो, या 2.00001.
یہ وہ سگنیچرز ہیں جو ففتھ فورس کی ہیں. تو میں جب یونیورسٹی آف واشنگٹن میں تھا 1981-82 میں, تو ادھر کچھ ریسرچ پروفیسر وہ اس کام پہ لگے ہوئے تھے. فش بیک نام تھا اس کا, لوکنگ فار دا ففتھ فورس. اور اس میں ڈیویشن فرام دا انورس اسکوائر لا, اور پھر یہ کہ جو مختلف مٹیریلز ہیں وہ کس رفتار پہ نیچے گرتے. اس نے اصل میں اس نے خود ایکسپیریمنٹ نہیں کیا, لیکن اس نے کسی کے ایکسپیریمنٹ کو کوٹ کیا اور کہا کہ میں اگر اس کا ڈیٹا لوں تو اس سے یہ بات نکلتی ہے کہ دا ڈیویشن از دیر 1/r², نہیں, اٹس 1/r² مائنس اور پلس سم تھنگ. پھر لوگوں نے بہت سے ایکسپیریمنٹ کیے اور اب اس کو ہو گئے ہیں 44 سال. The fifth force is still missing. ہو سکتا ہے نہ ہو, who knows. لیکن اس کوشش میں گریوٹی کے بارے میں ہماری کچھ سمجھ بہتر ہوئی ہے. جو آئنسٹائن کی گریوٹی ہے, جس سے آپ سمجھ لیں کہ 99% فزسسٹ کام کرتے ہیں اور مجھ جیسے عام لوگ بھی, وہ ایک ہی تھیوری نہیں ہے. اس سے ایک ہٹ کے تھوڑی سی مختلف تھیوری ہے جو عام استعمال میں ایگزیکٹلی وہی رزلٹ, ایگزیکٹلی مطلب یہ کہ ود ان ایکسپیریمنٹل ایررز, لیکن جس کو اسکیلر ٹینسر تھیوری آف گریوٹی کہتے ہیں, برانس-ڈکی تھیوری کہتے ہیں, وہ تھوڑی سی مختلف. سو آئی ڈونٹ تھنک دیٹ دس از اے ریزالوڈ کوشچن. کچھ ہم نے سیکھا, کچھ نہیں سیکھا. اس پہ اگرچہ اربوں ڈالر لگے, اس پر تھیوری کا زیادہ زور تھا, بٹ وی لرنڈ. ناؤ لیٹ می کم ٹو کولڈ فیوژن. ہاں, یہ آپ جان کر حیران ہوں گے. دس از, اینڈ ایز اے بینکر یو ول اپریشیٹ دیٹ وین یو go to, when something makes it to Time magazine, something big has happened. So اس کا Time magazine, Fusion or Illusion, how two obscure chemists stirred excitement and outrage in the scientific world. This is May 8th, 1989. بس. اچھا, اب میں آپ کو بتاتا ہوں ہوا کیا. ایک پیپر چھپا نیچر میں. نیچر بہت ایک امپورٹنٹ سائنس جرنل ہے, جس میں 2 سائنسدانوں نے, ایک کا نام تھا پونز, دوسرے کا نام تھا فلیشمن. فلیشمن اس طرح سے لکھتے ہیں, پونز اینڈ فلیشمن. انہوں نے کہا کہ وی ہیو اچیوڈ فیوژن ان اے ٹیسٹ ٹیوب. اب فیوژن وہ عمل ہے جس سے سورج اپنی گرمی اور توانائی حاصل کرتا ہے اور جس سے بے پناہ انرجی نکالی جا سکتی ہے. اب ویسے تو نیچر کبھی نہ چاہتا اگر کوئی اوٹ پٹانگ بات کرتا, لیکن تھوڑا سا میں آپ کو بیک گراؤنڈ دیتا ہوں کہ وائی اٹ واز پلازیبل. سورج میں کیا ہوتا کہ پروٹون اور پروٹون چھلے ہوئے ہائیڈروجن الیکٹرانز ہیں نا, ہائیڈروجن ایٹمز ہیں بنا اپنے الیکٹران کے. پروٹون ایک دوسرے کے جب نزدیک آتے ہیں تو ایک دوسرے کو دور دھکیلتے ہیں, لیکن اگر وہ بہت زور سے ایک دوسرے کی طرف پھینکے جائیں تو وہ اتنے قریب آ جاتے ہیں کہ نیوکلیئر عمل شروع ہو جاتا, پھر وہ جڑ جاتے ہیں, اور جب وہ جڑتے ہیں اس سے کچھ اور چیز بنتی ہے, تو یوں توانائی
نکلتی ہے. مگر اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ سورج کے بیچ میں ہو. سورج کی سطح تو بڑی ٹھنڈی ہے نا, اس کو تو آپ جا کے چھو بھی سکتے ہیں. اٹس اونلی 5000 ڈگریز. سورج کے بیچ میں آپ جائیں تو اٹ از مینی مینی ملین ڈگریز. اچھا, تو ہاؤ ڈو یو گیٹ فیوژن ان اے ٹیسٹ ٹیوب؟ ساؤنڈ اسٹوپڈ. لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں وائی اٹ واز ناٹ اسٹوپڈ, اور انہوں نے کیسے دھوکہ دیا, جل دیا کہ جب یہ پیپر چھپا اور اس سے ایک تہلکہ مچا, تو پھر پریزیڈنٹ بش نے ایک اسپیشل انویسٹیگیشن آرڈر کی کہ جاؤ پتہ کرو کہ یہ ایکچولی ہے درست کہ نہیں. کیونکہ اگر یہ ہے تو اس کا مطلب یہ کہ دنیا کے تمام توانائی کے مسائل حل ہو جائیں گے. آپ کو کوئی تیل کی ضرورت, ڈیزل کی ضرورت, شمسی توانائی, کسی قسم کی توانائی کی ضرورت نہیں ہوگی. بس اب تو آ گئی بہار. اچھا, تو لیٹ می ناؤ ٹیل یو واٹ دے ڈیڈ, اینڈ دس از ایکچولی ویری انٹرسٹنگ. ایک مٹیریل ہوتا ہے, ایک میٹل ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں پیلیڈیم. اٹ از اے ویری ہیوی میٹل. اب اس ہیوی میٹل, یہ کیمسٹ بہتر جانتے ہیں, لیکن اس کے اوپر سے آپ ہائیڈروجن گزار لیں تو ہائیڈروجن اس کے اندر ضم ہو جاتی ہے. اٹ ایبزارب سو مینی ہائیڈروجن ایٹمس کہ اگر ایک ایٹم پیلیڈیم کا ہے تو 0.9 ایٹمز ہائیڈروجن کے ہیں. اور اس کا مطلب یہ کہ یہ ہائیڈروجن ایٹمز ایک دوسرے کے بہت بہت قریب ہیں. ہاں, کیوں ان کے بیچ میں دھکیل اتنا زیادہ نہیں ہے؟ تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ معاملہ ہے, لیکن ان کے گرد الیکٹرانز ہیں, اور وہ الیکٹرانز ان کی جو ریپلشن ہے اس کو تھوڑا سا کافی حد تک کم کر دیتے ہیں. گویا کہ یہ ایک دوسرے کے نزدیک آتے ہیں. اچھا, یہ ہائیڈروجن نہیں ہے, یہ ہائیڈروجن کا ایک ویریئنٹ ہے, آئسوٹوپ ہے, جس کو ڈیوٹیریم کہتے ہیں. سو ڈیوٹیریم میں ایک پروٹون ہے اور ایک نیوٹرون ہے. اس کی کیمیکل پراپرٹیز ایگزیکٹلی وہی ہیں جو ہائیڈروجن کی ہیں. اچھا, تو انہوں نے کہا کہ چلو یہ لیبارٹری میں ایک ٹیسٹ ٹیوب ہے, اس میں ہم پیلیڈیم کیتھوڈ لگائیں گے, دوسری طرف کوئی اینوڈ ہوگا, ناٹ سو امپورٹنٹ. بیچ میں ہم بجائے H2O تو پانی ہے نا, ریگولر واٹر, وہ جو میں نے ابھی پیا ہے یہاں, بٹ دیر از آلسو سچ اے تھنگ ایز ہیوی واٹر. یہ ڈیوٹیریم ہے ڈی, تو 2 ڈیز اور 1 آکسیجن, اور اس کی کیمیکل پراپرٹیز اور اس کی کیمیکل پراپرٹیز بالکل ایک جیسی ہیں. میں آپ کو اگر ہیوی واٹر پلاؤں نا تو آپ کہیں گے کہ یہ تو سادہ پانی ہے. صرف یہ کہ وہ بڑا مہنگا پانی ہے ڈیوٹیریم, ٹھیک, بہت زیادہ بھی نہیں. یہ جو نیوکلیئر ری ایکٹرز ہیں ان میں یہ عام استعمال ہوتا. اچھا, تو اب ہوگا کیا, بقول پونز اینڈ فلیشمن کے, کہ ڈیوٹیریم کے ساتھ کیونکہ بہت نزدیک ہے تو اس سے بنے گا ہائیڈروجن پلس, اب میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کیا ہے, ٹریٹیم. ٹریٹیم از دس تھنگ, 1 پروٹون 2 نیوٹرونز. یہ بنے گا, یا پھر یہ ہوگا. دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ اس سے بنے ہیلیم 4. ہیلیم 4 کیا ہے, اس میں 2 پروٹون ہیں
और 2 न्यूट्रॉन है। अच्छा, अब इन साहिबान का कहना था कि हमने ये देखा कि जितनी एनर्जी हमने डाली उससे 10% ज़्यादा एनर्जी बरामद हुई, प्लस हमने इसको डिटेक्ट किया और फिर उन्होंने भेज दिया नेचर में, और नेचर में छप गया। बहुत से साइंटिस्ट ने पढ़ा, उन्होंने कहा कि उफ, हाउ डिड वी मिस दिस, एंड दैट इज व्हेन टाइम मैगजीन गेट्स इनटू दिस। पूरी दुनिया में उनका शोहरा था। हमारे इधर पिंस्टेक में मुझे याद है कि इस एक्सपेरिमेंट को डुप्लीकेट करने की कोशिश की गई और उन्होंने रिपोर्ट किया कि हाँ, ये बिल्कुल ठीक है। मगर सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, वो तो 50-60 मुल्कों में साइंटिफिक लैब्स में इसको ढूंढा गया। अच्छा, कहीं मिलता है और कहीं नहीं मिलता है, गोया कि ये टोटल फ्रॉड नहीं होगा, क्योंकि आप एक बहुत बारीक फ़र्क देख रहे हैं 10%, और वो 10% ज़्यादा एनर्जी जो निकल रही है उसके कई असबाब हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ये न्यूक्लियर फ्यूजन की वजह से आपको ज़्यादा एनर्जी मिली हो, इट कुड बी अदर थिंग्स। इट्स अ डिफ़िकल्ट एक्सपेरिमेंट। बहरहाल उसके 6 महीने बाद तो प्रेसिडेंट बुश ने जो कमेटी बनाई, उस कमेटी में एक नोबेल प्राइज़ विनर था, 2-3 और लोग थे, और बड़ी वो भारी भरकम कमेटी थी। उन्होंने इसकी पूरी तहकीक की और मुख्तलिफ लैब्स में जाके देखा और बहुत बारीक बीनी से देखा कि ये आखिर हुआ क्या है, और वो इस नतीजे पे पहुँचे कि जो पॉन्स एंड फ्लैशमैन ने रिपोर्ट किया था सो बिल्कुल हो ही नहीं सकता। उसके बाद इन दो की जो फैंटी लगी, they had to give back the millions of dollars they had taken from various funding sources. उनकी जॉब यूनिवर्सिटी में ख़त्म हो गई, बहुत अरसे तक वो लापता हो गए। अच्छा, ये बात है 1989 की। तो एक पाकिस्तानी स्टूडेंट गया हुआ था अमेरिका, उसने कोल्ड फ्यूजन में पीएचडी की। और वो कायदे आज़म यूनिवर्सिटी आया नौकरी लेने के लिए, मैंने कहा भाग जाओ। अच्छा, what is surprising, however, is that the last word remains to be written. क्योंकि अब भी बहुत से लोग मुसर हैं कि नहीं, इसमें कुछ ना कुछ सच्चाई तो ज़रूर होगी, और वो लगे हुए हैं। जो मेन स्ट्रीम फिजिक्स है ना, वो कहते हैं कि ये क्रैकपॉट्स हैं। अब हमने देख लिया इस एक्सपेरिमेंट में, उस एक्सपेरिमेंट में, उस, और इसकी कोई थ्योरेटिकल सपोर्ट भी नहीं बनती, क्योंकि आप ये कैलकुलेशंस अगर करें, यू कांट डू द कैलकुलेशंस वेरी एक्यूरेटली, क्योंकि बहुत मुश्किल, हमारे बस की बात नहीं है, दे टू कॉम्प्लिकेटेड। लेकिन थ्योरेटिकल सपोर्ट, आउटस्टैंडिंग थ्योरेटिकल सपोर्ट कोई नहीं है, लिहाजा अब हम इस नतीजे पे पहुँचे कि दिस वाज, अच्छा, आप ये नहीं कहें कि दिस इज़ फ्रॉड इन द सेंस ऑफ द वाटर कार, ये वो नहीं है, क्योंकि वो तो एक बहुत ही भोंडी चीज़ थी ना। ये एक ऐसी चीज़ है जिसने अच्छे भले साइंटिस्ट को कंफ्यूज किया था, और हालांकि मैं समझता हूँ कि इसमें से कोई मुस्बत चीज़ नहीं निकली, लेकिन एक चीज़ ज़रूर निकली कि जब आप साइंस में कोई बड़ा दावा करते हैं तो उसके पीछे फिर आपके तमाम टेक्निक्स, दलील, इस्तदलाल, तरीक़े, वो सब फिर बारीक बीनी से देखे जाते हैं। फिर देखा जाता है कि ये शख्स कितने पानी में खड़ा है। मेरा ख्याल है शायद दानिशतन इन्होंने फ्रॉड ना किया हो, लेकिन सज़ा इनको ठीक ठाक मिली। अच्छा, ये अब हम आगे चलते। द लास्ट, और ये एक बड़ा डिज़ास्टर है जिसके बारे में आपने सुना। 26 अप्रैल सन 1986,
आज इसको कितने 14 और close to 40 years, over 40 years, 43 years. And ये इसी हालत में है, इसी हालत में नहीं, इसके ऊपर एक सार्कोफेगस डाला गया है, बट दैट सार्कोफेगस इज क्रम्बलिंग. इसके 30 मील के अतराफ में किसी को जाने की इजाज़त नहीं है. और अब मैं आपको बताता हूँ इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री. तो ये चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट रशियन डिज़ाइन का है, सोवियत डिज़ाइन का है. और 86 में आपको पता है कि सोवियत यूनियन हुआ करता था. सोवियत यूनियन 91 में टूटा, 90 में है, 91 में टूटा. आई थिंक जस्ट एज द ईयर स्टार्टेड. तो Was it on Christmas of 1991 and officially got sold to? हाँ, Somewhere around there. अराउंड क्रिसमस ऑफ 19, 91. yes, 90, yes. अच्छा. तो दिस वाज अ सोवियत डिजाइन रिएक्टर लोकेटेड इन यूक्रेन. और आजकल फिर इसकी बात चली है क्योंकि जो जंग है सोवियत यूनियन, रशिया और यूक्रेन के बीच में, तो रशियंस ने आकर इधर कुछ शरारतें शुरू की हैं. अब इधर रेडिएशन अब भी बहुत हाई है. जब रशियन ट्रूप्स आए, उन्होंने कुछ देर वहाँ क़याम रखा अपना, फिर उधर से चले गए. उन्हें डर था कि क्या होगा. अब मैं आपको थोड़ा सा इस रिएक्टर की हिस्ट्री बताता हूँ. उन ज़मानों में जो रिएक्टर सेफ्टी के ज़ाब्ते थे वो नहीं है जो आजकल हैं. और जो ऑपरेटर्स की ट्रेनिंग होती थी उसमें कुछ लचक थी. तो ये किस्सा यूं शुरू होता कि ये रिएक्टर एक कई महीनों से चल रहा था, शायद साल से चल रहा था. और अब हर रिएक्टर को किसी वक्त बंद करना पड़ता है ताकि उसमें दूसरा ईंधन डाला जा सके, इसको रीफ्यूलिंग के लिए. तो ये एक कंट्रोल्ड अंदाज में होता है. यू डू दिस स्टेप एंड दैट स्टेप एंड दैट स्टेप. रिएक्टर के अंदर बुनियादी तौर पर रॉड्स होते हैं. रॉड्स के अंदर यूरेनियम होती है. यूरेनियम जब टूटता है तो उसमें से फिर मुख्तलिफ फिशन प्रोडक्ट्स निकलते हैं और गर्मी निकलती है. आफ्टर ऑल इट इज़ न्यूक्लियर फिशन. और फिर जो पानी या दूसरा ज़रिया है वहाँ पे, वो फिर उसको टरबाइन्स में ले जाता है. उससे फिर बिजली पैदा होती है. अब इन्होंने ये मरहलेवार इसको डीफ्यूलिंग का अमल शुरू किया. मगर एक टीम जब यहाँ तक पहुँची तो फिर उनकी शिफ्ट ख़त्म हो गई. दूसरी टीम आई, उनकी शिफ्ट ख़त्म हो गई. और तीसरी आई तो उस तीसरी टीम के होते हुए ये सान्या पेश आया. वो ये एक्सपेरिमेंट करना चाह रहे थे कि हम डीफ्यूलिंग में अगर इमरजेंसी कूलिंग को बंद कर लें तो कितनी देर में ये दोबारा चालू हो जाएगा. अब कोई ज़रूरत नहीं थी कि वो किया जाए, लेकिन शुगल से कुछ ज़्यादा ही होगा. उन्होंने कहा कि अच्छा चलो ये मालूम करते हैं ये कैसे होता है. अच्छा, तो उन्होंने ये बंद करना शुरू किया और इमरजेंसी कूलिंग सिस्टम को भी बंद कर दिया. जब टेम्परेचर बढ़ने लगा तो उन्होंने इमरजेंसी कूलिंग को ऑन कर दी. लेकिन इमरजेंसी कूलिंग के लिए जनरेटर ऑन करने होते. जनरेटर ऑन करने के लिए आपको 3 से 5 मिनट चाहिए होते. इन 3 से 5 मिनटों के अंदर जो टेम्परेचर बढ़ा और न्यूक्लियर रिएक्टर, मैं थोड़ा सा आपको बताऊं कि न्यूक्लियर रिएक्टर का रॉड जो है
ایسے تقریباً 1000 راڈ ہوتے ہیں ایک نیوکلیئر ری ایکٹر کے اندر، اور اس راڈ کو اگر آپ ایک راڈ جو ہے وہ کوئی 5-7 فٹ لمبا ہوتا، 10 فٹ ہوتا، اگر آپ اس کو ہوا میں چھوڑیں نا تو وہ اپنی گرمی سے پگھل جائے گا. اس کو پانی میں رکھنا پڑتا ہے تاکہ وہ ٹھنڈا رہے، اور جب وہ خرچ بھی ہو جاتا ہے تو بھی آپ کو کوئی 10 سال تک پانی کے اندر رکھنا پڑتا ہے تاکہ وہ گرم، حد سے زیادہ گرم نہ ہو. اب گرمی وہاں پر موجود تھی، ایمرجنسی کولنگ واٹر نن، اینڈ دین دیر واز دس ڈیزاسٹر. یہ جو پھٹا تو اس کی وجہ سے جو نیوکلیائی عمل ہے وہ بند ہو گیا. لیکن مطلب یہ کہ ری ایکٹر کے اندر بند ہو گیا، ری ایکٹر تو بکھر گیا، لیکن جو مادہ تھا وہ پگھل کر نیچے کی طرف گیا. اب اس کے اندر نیوکلیئر عمل شروع ہو گیا. اب اس کو ہوئے ہیں 40-42 سال، مزید 50 سال لگیں گے اس کو ٹھنڈا ہونے میں. اب اس کے اوپر انہوں نے ایک بڑا سا ڈوم بنایا، لیکن وہ ڈوم بھی اب بربرا سا، حالانکہ وہ سٹینلیس سٹیل کا تھا اور اتنی موٹی چادر تھی، مگر وہ بربرا ہو کر وہ اندر کولیپس ہو رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ جو ظالم نیوٹرونز ہیں یہ کسی چیز کو نہیں چھوڑتے، یہ توڑ دیتے، ہر چیز کو توڑ دیتے. اینڈ سو دیٹ از آن دا پوائنٹ آف کولیپسنگ. اور جو اس کی ڈیزائن لائف تھی آف 35 ایئرس اور سو، وہ پوری ہو گئی. ناؤ دے ہیو ٹو بلڈ اندر ڈوم آن ٹاپ آف دیٹ. اب یہ جو جنگ ان کی بیچ میں ہو رہی ہے، پتہ نہیں رشینز آ کے کریں گے کہ نہیں. یوکرینینز کے پاس تو اتنی صلاحیت نہیں ہے. آخر یہ یاد رکھیں کہ یوکرین سوویت یونین کا چھوٹا بھائی ہوا کرتا، یا یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس پر قبضہ ہوا تھا سوویت یونین کا، جو بھی ہے. اب کیا ہوگا آئی ڈونٹ نو، لیکن دس واز اے ڈیزاسٹرس ایکسپیریمنٹ. کتنے لوگ مرے؟ 100 لوگ تو اس وقت. لیکن اس کے بعد جو تابکاری ریڈیشن کی وجہ سے اموات ہوئی ہیں، اب آپ اس سے پوچھیں تو ایک تخمینہ ملے گا، اس سے پوچھیں تو دوسرا. لیکن منیمم 7,000 پیپل ڈائڈ آف کینسر ایز اے ریزلٹ آف دس ایکسپلوژن. کچھ کہتے ہیں اٹ واز 10 times that، 70,000. اس زمانے میں پتہ نہیں آپ لوگ، شاید آپ کو یاد ہوگا، لیکن اس زمانے میں ایک ایسا خوف پھیلا ہوا تھا پوری دنیا میں کہ یہ ریڈیو ایکٹیویٹی کے بادل ہر طرف چھا رہے ہیں. برطانیہ میں، اور برطانیہ خاص طور پہ اسکاٹ لینڈ میں اور جو ناردرن ایریاز ہیں، وہاں جو بھیڑ ہیں جہاں ان کی چراگاہوں پہ یہ تابکاری گرنے لگی. اب اس تابکاری میں ایک چیز ہوتی ہے آئوڈین 126 اور 127، دونوں آئسوٹوپس ہیں. یہ اگر دودھ میں آ جائے، بچے پی جائیں یا بڑے بھی، تو یہ بون کینسر پروڈیوس کرتے ہیں. تو ادھر انہوں نے اس علاقے سے دودھ لینا بند ہو گیا. یورپ میں مختلف ملکوں میں یہ تابکاری پہنچی، ادھر بھی ایگریکلچر ان کا بیٹھ گیا. صرف جب کئی مہینے گزرے اور بارشوں سے یہ دھل گیا، اس کے بعد پھر ادھر کی حکومتوں نے یہ پابندیاں اٹھائیں. اٹس اے ویری ویری کاسٹلی ایکسپیریمنٹ. خیر، اٹ از ناٹ دا بگیسٹ نیوکلیئر ڈیزاسٹر. جو سب سے بڑا ڈیزاسٹر تھا وہ جاپان میں ہوا 2011 میں، فوکوشیما میں. اور اب بھی اس پر وہ پوری طرح سے قابو نہیں پا سکے. 80 سال مزید لگیں گے کہ اس کے وہ اثرات کبھی نہیں جائیں گے، لیکن 80 سال لگیں گے کہ لوگوں کو وہاں آ کر
आबाद होने दिया जाए. अब 20 किलोमीटर का एक्सक्लूजन जोन बनाया है, उस दर आप जा नहीं सकते. तो देखें न्यूक्लियस में बड़ी ताकत है. आपको कुछ फायदे भी पहुंचा सकती है और तबाह भी कर सकती है. सो आई लैंड ओवर हियर. थैंक यू. Absolutely. अच्छा, मैं ये सारी चीज़ें समझ गया एक्सेप्ट कोल्ड फ्यूजन में नहीं समझा. हाँ, मतलब कोल्ड फ्यूजन का ज़रा एक साइनॉप्सिस अगर आप फिर से कर दें, क्योंकि ये चारों चीज़ें हम समझ गए. Okay. Here it is deuterium colliding with deuterium and giving you a hydrogen plus tritium plus energy. The energy किस सूरत में होगी? This will be moving very fast. This will also be moving very fast. So now this goes and hits something and you get heat out of that. Why is it called cold fusion? Because you're not baking this in some furnace. This is in a test tube or some apparatus which is about this big, and you are simply now letting physics take care of the nuclei hitting each other hard enough. That is why it is cold. And if this was true, then we would all be very happy. Achha. You have to speak into the mic. Yeah, how the helium came? How does the deuterium convert into helium? So helium has got 2 protons and 2 neutrons. And so the deuteron and the deuteron, they combine together to give you a helium atom, helium nucleus, or what is called an alpha particle, and this carries off the kinetic energy. And of course there has to be a photon in this. A photon. This also carries off energy. You see, one thing, 2 can go into 2, 2 can never go into 1. Except if a particle is at rest. Yes. Okay. Yes. Okay. Thank you, sir. Sir, events such as Chernobyl, Fukushima, and 3 Mile Island have left a bad taste in the politics of many countries regarding nuclear energy. But what is your personal take on nuclear energy, given its cleanliness, its renewability? Thank you. Well, I was one of the people who went to court trying to stop the Karachi nuclear power plant, which was sold to us by the Chinese, Canop 2 and Canop 3. And my reason is not that I am against nuclear power per se, but if you build it in Karachi and something similar to what happened in Fukushima happens, there's not a hope that you can ever save Karachi. तो मेरा मुद्दा ये है कि आप बनाएं न्यूक्लियर पावर प्लांट आबादी से दूर कहीं, लेकिन अब कोई जगह आबादी से दूर नहीं है ना. और ऐसे एक और बात कि जंग की सूरत में अब न्यूक्लियर पावर प्लांट्स खुद दुश्मन का हदफ बनते हैं. आपने देखा ना यूक्रेन में क्या हुआ. तो उधर जो रशियंस ने, सोवियट्स ने पावर प्लांट्स बनाए थे, उन पर रशियंस अब गोलाबारी कर रहे हैं. अब ये इंतहाई, क्या कहूँ, इससे बड़ी हमाकत क्या हो सकती, क्योंकि उधर से अगर रेडिएशंस निकलते हैं वो खुद रशिया पर पहुँचेंगे, पहुँच सकते हैं. सो यू आर प्लेइंग विथ फायर बाय ट्राइंग टू हिट अ न्यूक्लियर पावर प्लांट. लेकिन दिस इज़ अ सोर्स ऑफ इनसिक्योरिटी. अच्छा, अब देखें शमसी तवानाई, आप सोलर पैनल से कितनी बिजली बना सकते हैं, बहुत सारी बना सकते हैं. उस पोटेंशियल को हमने बहुत थोड़ा सा इस्तेमाल किया. विंड पावर एक और है, और अब जो दूसरी रिन्यूएबल टेक्नोलॉजीज़ आएंगी वक्त के साथ वो बेहतर होती जाएंगी. इस वक्त सूरत हाल ये है कि न्यूक्लियर पावर इज़ मोर एक्सपेंसिव दैन रिन्यूएबल एनर्जी.
मसला रिन्यूएबल एनर्जी का स्टोरेज का है। अगर आप बेहतर बैटरीज बना सके तो फिर हल हो जाएगा मसला। सर अभी बात कर रहे थे गेज पार्टिकल्स की, तो उनमें दो मेडिएटर तो ऐसे हैं WZ बोसॉन्स जो कि मैसिव हैं, लेकिन जो गैमा है और ग्लूऑन्स हैं ये मैसिव नहीं है। हाँ। इनके पीछे क्या रीज़न है, इसको कैसे एक्सप्लेन? इसके पीछे सिमेट्री, इसके पीछे ये है कि जो ग्लूऑन और फोटोन है इनका हिग्स बोसॉन के साथ कोई इंटरेक्शन नहीं है, जबकि दूसरे पार्टिकल्स का है। और जो स्पॉन्टेनियस सिमेट्री ब्रेकिंग हुई, स्पॉन्टेनियस सिमेट्री ब्रेकिंग एक फिनोमिनन है, उसमें ये फोटोन और ग्लूऑन शरीक नहीं है, लेकिन W और Z उस ब्रोकन सिमेट्री के नतीजे में मैस एक्वायर करते हैं। सर कुछ दिन पहले हमने फोर्स को अभी डिफ़ाइन किया है कि जो हरकत करवाती है या चीज़ों की हालत बदलती है, तो जो न्यूक्लियर फोर्स है जिसका मीडिएटर जो हमारे पास ग्लूऑन है, न्यूक्लियस के अंदर कार फरमाया वो फोर्स, तो वो क्या हरकत बदल रही है या कैसे एक हालत बदल रही है किसी चीज़ की? मिसाल के तौर पर ये एक चार्ज है, ये दूसरा चार्ज है, ये मैं इसके नज़दीक लाऊंगा तो ये इधर से भागेगा, इसकी हालत बदलेगी। तो जो धकेल है या जो कशिश है ये क़ुव्वत की अलामत है, और इसीलिए हम कहते हैं कि ये फोर्स है। फोर्स देखें, न्यूटोनियन अंदाज में अगर आप सोचें तो फोर्स इज इक्वल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम, है ना, F इज इक्वल टू dp/dt। जब आप बेसिक न्यूक्लियर फोर्सेस की तरफ जाते हैं तब आपको इसमें थोड़ी सी तौसी करनी पड़ती है। तो मिसाल के तौर पर वीक फोर्स, मैंने कहा कि ये वो चीज़ है जो न्यूट्रॉन को तोड़ती है, और बहुत कमज़ोर फोर्स है। अगर कई मिनट लग जाएं आपको न्यूट्रॉन को तोड़ने में तो फिर ये बहुत ही कमज़ोर ताकत है। इसके बरक्स जो स्ट्रॉन्ग फोर्स है या वीक फोर्स है वो तो कहीं ज़्यादा जल्दी तब्दीली पैदा करते हैं। जो चीज़ जल्दी तब्दीली पैदा करती है उसको हम कहते हैं कि मजबूत बड़ी क़ुव्वत है, जो आहिस्ता आहिस्ता करती है वो कमज़ोर क़ुव्वत है। तो इस सेंस में हम कहते हैं कि ये वीक न्यूक्लियर फोर्स है, कमज़ोर न्यूक्लियाई ताकत है। जी सर, थैंक यू। सर ये न्यूट्रॉन डिके में एक चार्ज लेस पार्टिकल चार्ज वाले पार्टिकल में कैसे डिके होते हैं? तो न्यूट्रॉन तब्दील हो जाता है प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, और एक तीसरा पार्टिकल है जो बगैर किसी चार्ज का है, न्यूट्रिनो कहलाता है। एक्चुअली एंटी न्यूट्रिनो मगर जाने दीजिए। इसको अगर आप ये देखें, इसमें दो डी क्वार्क्स हैं, एक यू क्वार्क है। इसमें दो यू क्वार्क्स हैं और एक डी क्वार्क है, और ये इलेक्ट्रॉन है और ये न्यूट्रिनो है। चल, तो बेसिकली यहाँ पर एक डी क्वार्क तब्दील हो गया यू क्वार्क में। ये कैसे हुआ? इस W, तो अगर इसको क्वार्क लेवल पे देखा जाए तो ऐसे है कि एक तो ये D था, इनके भी इस ये W D को U में कन्वर्ट करता।
سر یہ 1940 میں ایک تھیوری چلی تھی, 2 امریکن سائنٹسٹ تھے, یہ شمسی توانائی کے بارے میں, اگر ہم اسپیس میں بڑے سولر پینل بنائیں اور اسے لیزر کے ذریعے ہم ادھر پھینکے زمین پر تو بڑی انرجی ہم پروڈیوس کر سکتے ہیں. تو وہ تھیوری کیوں پھر آگے نہیں چلی؟ ایک تو یہ کہ تھیوری نہیں ہے, اور اس زمانے میں لیزر نہیں ہوتے تھے. لیزر تو 1970s کی بات ہے. اور کون کہتا ہے کہ ایسا کبھی نہیں ہوگا؟ ہو سکتا ہے ہو. دیکھیں مسئلہ یہ بنتا ہے کہ آپ خلا میں جا کر بہت بڑے سولر پینل لگا سکتے ہیں, بہت بجلی بنا سکتے ہیں, لیکن پھر وہ بجلی زمین تک کیسے پہنچائی جائے؟ اس کے لیے پھر آپ کو لیزر کے ذریعے زمین پر وہ پہنچانی ہوگی. پھر کئی مسئلے پیدا ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ جو بیچ میں فضا ہے اس میں سے اس لیزر بیم کو گزرنا ہوگا. کچھ انرجی تو ضائع ہو جائے گی, لیکن بالفرض بیچ میں سے ایک جہاز گزرتا ہے. جہاز تو بالکل وہ تو اٹ ول بی فرائیڈ, تباہ ہو جائے گا. یا اگر وہ اس لیزر بیم کو کسی طرح سے, اگر کسی طرح سے وہ ڈسٹرب ہو گیا, اوپر نیچے ہو گیا, تو بجائے اس جگہ جانے کے وہ کسی اور ملک میں پہنچ جائے اور آپ کے شہر میں جا لگے اور ادھر پھر بڑی تباہی آئے. تو یہ مسائل ہیں جو بڑے غور طلب ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کبھی ایسے نہیں ہوگا کہ ہم شمسی توانائی باہر سے نہیں لا سکیں گے, لیکن دیز آر پرابلم. آرٹیفیشیل مون کے بارے میں بھی کچھ, چائنا نے کچھ آرٹیفیشیل مون بنائے, مطلب اس تھیوری کے بیسس پہ کہ کوئی اسپیس میں کچھ سولر پینل لگائے ہیں. اور آرٹیفیشل مون تو میرا خیال ہے کئی ہزار ہیں ہماری زمین کے گرد جو سیٹلائٹس ہیں, اور وہ سارے سولر پینلز کے ساتھ چل رہے ہیں. چائنا کی کیا بات ہے؟ سر چائنا تو مطلب بہت بعد میں آیا ہے اس میدان میں. سر ادھر زمین پر وہ توانائی دے رہے ہیں نا, انرجی مطلب ہم یوز کر رہے ہیں. تو نہیں, وہ کمیونیکیشن سیٹلائٹس ہیں اور ریکونیسنس سیٹلائٹس ہیں, لیکن ان سے ہمیں کبھی جی لے لیجیے. بہت اچھا لیکچر تھا, اور اپنے آپ کو ایک لے آڈینس سمجھتے ہوئے بہت اچھے طریقے سے آپ نے سمجھایا. تو میرا سوال آپ کے لیے, باقی آڈینس کے لیے بھی شاید بیسک ہی ہو, لیکن پھر بھی اپنی سمجھ کے لیے, ایک آرٹیکل نظروں سے گزرا تھا, اس میں گاڈ پارٹیکل کا بھی ذکر آیا تھا. بہت سے پارٹیکلس کا تذکرہ ہو رہا ہے جس کو بگ بینگ تھیوری اور ود دا برتھ آف یونیورس سے بھی ریلیٹ کیا تھا. اگر تو اس پہ تھوڑی سی آپ روشنی ڈال دیں. اور دوسرا کوئی کنسنسس ہوا ہے کہ ویدر لائٹ از ویو یا پارٹیکل, ویو پارٹیکل ڈویلٹی میں کوئی کنسنسس؟ اچھا, یہ جو دوسرا سوال ہے نا بہت پرانا ہو گیا, بلانگس ٹو 1 century ago. اور ہاں اس پر یہ اتفاق ہوا ہے, اتفاق رائے ہوئی ہے کہ اگر آپ ان حالات میں روشنی کو دیکھیں گے تو آپ کو لہریں دکھائی دیں گی, اور اس حالات میں دیکھیں گے تو ذرے ملیں گے. تو ان میں کوئی تضاد نہیں. جہاں تک ہگز پارٹیکل کا تعلق ہے, جس پروفیسر نے اس کو گاڈ پارٹیکل کہا وہ زندگی بھر پچھتاتا رہا, کیونکہ اٹ از اے اسٹوپڈ نیم, لیکن لگ گیا, چل گیا. تو کچھ نعرے ہوتے ہیں نا وہ چل جاتے ہیں, یا کچھ ایسی اصطلاحیں ہوتی ہیں وہ چل جاتی ہیں. یہ پارٹیکل ہگز کہلاتا ہے. یہ چارج لیس ہے, اس کا ماس اتنا زیادہ ہے کہ اس کو ڈھونڈنے میں بہت سال لگ گئے. جب بڑے بڑے ایکسیلریٹر بنے, اور یہ سرن میں ڈسکور ہوا, جس دن یہ ڈسکور ہوا تو بڑی خوشیاں منائی گئیں, نوبل پرائز بھی اس کے لیے ملا. یہ پارٹیکل وہ گاڈ پارٹیکل اس لیے کہلاتا ہے کہ اس سے منسلک جو فیلڈ ہے, جو ہگز فیلڈ کہلاتی ہے, اس سبب تمام پارٹیکلز کو ماس ملتا ہے. تو اگر آپ ہگز پارٹیکل کو دنیا سے غائب کر دیں تو آپ کا اور میرا وزن 0 ہو جائے گا, بیکاز آل پارٹیکلز ول بیکم میس لیس. تو اس کی
अहमियत इस लिहाज से है कि it is the particle which gives mass to all other particles. सर मेरा सवाल जो है वो रिलेटिविटी का जो पोस्टुलेट है जिसमें हम स्पीड ऑफ लाइट को जो कांस्टेंट लेते हैं, और ये एक अजीब वो नहीं है सर कि जिस तरह अब सूरज की रोशनी यहाँ तक पहुँचने में अगर 8 मिनट लगाती है, और अगर सूरज खुद भी इतनी ही रफ्तार से अगर आ जाए या उससे तो तेज़ अगर आ जाए तो फिर भी उतना ही वक्त लगेगा। और उसके साथ मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि जो हम मैथमेटिकल जो कैलकुलेशंस वगैरह करते हैं, वी नेवर एड आर सब्ट्रैक्ट सीज, लेकिन हम बास टाइम उसमें सी स्क्वायर का जो टर्म हमें मिलता है वो फिर उसको आप क्या कहेंगे? देखिए, अगर आप मुझसे एक टेक्निकल सवाल कर रहे हैं तो मैं आपको ये बताऊंगा, अगर मेरी रफ्तार ये है और जिस गाड़ी में बैठा हूँ, गाड़ी में तो नहीं, रेलगाड़ी समझ लीजिए, मैं एक रेलगाड़ी में हूँ जिसकी रफ्तार v है, उस रेलगाड़ी में मैं स्पीड u के साथ चल रहा हूँ, तो जो बंदा बाहर खड़ा है, ज़मीन पे खड़ा है, वो मेरी रफ्तार u प्लस v देखेगा। ये न्यूटोनियन और आइंस्टाइन से पहले की बात थी। आइंस्टाइन ने इस फॉर्मूले में ये तब्दीली पैदा की कि अब वही u और v यहाँ आते हैं और यहाँ तकसीम करते हैं c के मुरब्बे से। अच्छा, अब आप देखें कि अब अगर आप रोशनी लें, अगर जो भी आप इसमें वैल्यू डालें, फ़र्ज़ कीजिए कि मैं 0.99 स्पीड से चल रहा हूँ और ये भी 0.99 टाइम्स द स्पीड ऑफ लाइट है। अब मैं इसको तकसीम करूँगा 1 प्लस 0.99 टाइम्स 0.99 डिवाइडेड बाय c स्क्वायर, c को हमने 1 लिया हुआ है तो अच्छा, अब ऊपर क्या बना, दिस बिकम्स, हाँ, दिस बिकम्स 1.98 divided by 1 plus 99 squared point, this will be roughly 1.99. A 1 point, point. So this is 0 point. So this becomes 1.98 divided by 1.99, जो कि 1 से कम है, यानी कि c से कम है। लिहाजा मैं जितनी तेज़ी से भी चलूं उस गाड़ी में, कभी मैं c से तजावुज़ नहीं कर सकता, और इसीलिए जो स्पीड आप देखेंगे वो ये होगी। सर, प्रोटॉन डिके में आपने बात की कि 2 अप क्वार्क्स कोलाइड करते हैं और एक्स पार्टिकल में चेंज होते हैं सर, तो अप क्वार्क्स को कोलाइड करने में जो उनके बीच में जो 4 पार्टिकल हैं वही सिर्फ करते हैं, मतलब एक्शन रोल प्ले करते हैं, या कुछ और भी एक्सटर्नल एनवायरमेंटल भी उस पर कुछ इफेक्ट्स हैं? नहीं, जस्ट फ्री प्रोटॉन, वो u quark collides with a u quark, produces an x particle. The proton will decay by itself. सर, किसी और पार्टिकल का इसमें अमल दखल नहीं होगा, प्रोटॉन के अंदर ही u और u टकराएंगे और उससे फिर पाई जीरो और गामा निकलेगा। हाँ ठीक है सर, तो एक्स पार्टिकल आपने बोला कि एक हैवी पार्टिकल है सर, बहुत हैवी, तो सर उसका जो वेट है सर प्रोटॉन से काफ़ी टाइम ज़्यादा होगा। फोटोन का मास तो ज़ीरो है, लेकिन एक्स का मास जो है एक्स पार्टिकल ये शायद 10 to the power 12 times या 15 times greater
than the mass of the proton है. تو سر اس کا جو یہ میس ہے سر وہ پازیٹران اور پایون کی سر موشن میں شفٹنگ نہیں کر سکے گا. Yes. So that means that these particles will come out with a large amount of energy. تو سر اگر یہ موشن کنٹرول ہو, اگر سر انوائرمنٹ ایسا ہو کہ ایکس پارٹیکل, کیونکہ سر کوانٹم گریویٹی پہ ابھی ریسرچ چل رہی ہے سر, کیونکہ وہ تو اس لیول پہ اگر دیکھیں کہ ایکس پارٹیکل ہمارا جو سر ہے اس کی وجہ سے سر ایک پازیٹران آگے نکلے گا سر, ایک پایون نکلے گا سر, تو یہ ہمیشہ ایک ہی پوزیشن پہ جا کے نکلیں گے ود دا سیم انرجی, اور ول اٹ بی ڈفرینٹ کہ اگر انوائرمنٹ کنٹرولڈ ہو یا. دیکھیں ایک چیز ہمیں پتہ ہے کہ جتنی انرجی پہلے تھی اتنی ہی بعد میں ہوگی. تو ایکس پارٹیکل جتنا بھی بھاری ہو, جو پایون کی ٹوٹل انرجی ہوگی اور پازیٹران کی انرجی ہوگی, دونوں کی کائنیٹک انرجی ہوگی, تو دیٹ ول ہیو ٹو ایکول دا میس آف دا پروٹون. لیکن ان کی آپس میں شفٹ ہو سکتی ہے, پازیٹران کی انرجی کبھی بڑھ جائے یا پایون ایکول اینڈ پہ تو ایکول. وہ دیکھیں مومنٹم ان کا برابر ہوگا. یہ ایک چھوٹا سا حساب لگا سکتے ہیں یوزنگ ریلیٹیوسٹک کینیمیٹکس. سر میں نے یہ پوچھنا تھا کہ میں نے ایک جگہ پہ پڑھا تھا کہ ایک نیوٹران سٹارز ہیں اور ایک سمپل میٹر ہے, ان دونوں کی اگر ایکول اماؤنٹ لے لی جائے تو اس میں نیوٹران سٹار جو ہے ان کا میس بہت زیادہ ہوتا ہے, تو اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں ایک ایٹم میں زیادہ جگہ تو خالی ہی ہوتی ہے. جو الیکٹران ہے وہ یہ اگر آپ کا مرکز ہے, نیوکلیس ہے, تو جو نزدیکی الیکٹران ہے وہ سمجھ لیں کہ 0 پوائنٹ کے پاس ہے, بیچ میں خالی خالی جگہ ہے. اب اگر یہ سارے نیوکلیائی کو آپ جوڑ سکیں یا سارے نیوٹرانز کو جوڑ سکیں تو اس کی ڈینسٹی, اس کی کثافت آپ جان سکتے ہیں کتنی ہوگی. تو اگر اتنا سا گولا ہو وہ یا اتنا سا گولا ہو وہ پوری زمین کے میس کے برابر ہوگا, اتنا ہی بھاری ہوگا. میرا یہ کوشچن ہے کہ doesn't the ether field exist in the form of space time? Light can only travel through space time, it doesn't seem to travel outside of it. Ether force نہیں ہے, بس field ہے. Light only seems to travel in space time. Can it travel outside of space time or without it? Well, we live in space time. Everything happens in space time. How can you get rid of space time and have a world? You can't. But what about the Big Bang? And the Big Bang. Well, Big Bang created space time. Yes, but if you were to shoot a beam of the photon within the Big Bang, it was very small. So could it have escaped the small area of space-time that was currently existing? So those photons are chasing the edge of the universe. But have they are at the edge of the universe. But are they ahead of it? We came later, yes, of course. They are ahead of it? Yeah, can they be ahead of the universe? Can they exist without any space-time? Well, first came the Big Bang and then came you. You need space-time. Otherwise you can't measure anything, you can't see anything, you can't do anything. We live in a world where it's possible to measure things, it's possible to time things, and so without space-time you can't do, nothing makes sense. Nothing makes sense without space-time. سر ایک چھوٹا سا سوال میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ فیلڈ ایکسپیریمنٹس ان کو کہنا تو نہیں چاہیے کیونکہ ہم نے اتنا کچھ سیکھا ان سے, یا سیکھا اس والے سے تو شدید سیکھا ہے. اچھا, اسی سے متعلق ایک سوال تھا کہ ابھی جو کرنٹ اس میں ہے آفٹر دس انسیڈنٹ, کیا وہ پریکاشنری میجرس لیے گئے ہیں یا کیا نئی امپلیمنٹیشنس ہوئے کہ کوئی ایسا ڈیزاسٹر دوبارہ نہ ہو یا ایسا ہو سکتا ہے دوبارہ؟ لوگ کہتے تھے کہ یہ ہم دوبارہ نہیں ہونے دیں گے, ہو گیا 2011 میں. بس آپ یہ امید ہی کرتے رہیں یا دعا کرتے رہیں کہ کراچی میں نہ ہو, چشمہ میں نہ ہو, کہیں بھی نہ ہو. اچھا ڈاکٹر ہود بھائی, ایک میں آپ پیس آف انفارمیشن بھی دینا چاہتا ہوں اور پھر ایک سوال ہے جو ذرا ہٹ کے ہے,
बट आपके स्टैचर के आदमी से आई जस्ट वांट टू नो व्हाट योर थॉट्स आर. सर वो जो आप, मैं असल में इन्वेस्टमेंट बैंकर हूँ, तो मैं वी फाइनेंस टेक्नोलॉजी बट इट हैज़ टू वर्क आफ्टर द अल्फा बीटा स्टेज. तो मैं ये जो बैटरी स्टोरेज की एक कंपनी को फाइनेंस करवा रहा हूँ विद आवर ग्रुप फॉर अबाउट $50 million. तो अब आप कह रहे हैं ना कि बैटरी, लोग कहते हैं लिथियम बैटरी आएगी और टेस्ला ये करिए. जस्ट टू लेट यू नो कि द न्यू थिंग जो अभी हो रही है, रिसर्च बहुत कम लोगों को पता है, इज़ अ फैंटास्टिक मटेरियल कॉल्ड ग्राफीन. उस पे काम हो रहा है और उस पे जो इवन एक नया शहर बन रहा है कॉल्ड नियोम सिटी सऊदी अरेबिया में, तो उन्होंने बहुत बड़ा ऑर्डर दिया है एंड इट इज़ फॉर एक्सपेरिमेंटेशन ऑल्सो. लेकिन यू विल बी सरप्राइज टू नो कि जो इजराइलीज और कोरियंस हैं, वी फाउंड आउट दैट दे आर द लीडिंग एज ऑफ बैटरी टेक्नोलॉजी. लेकिन अब ये जो मार्स पे यूएई ने छोड़ा था ना एक खलाई जहाज़, तो यूएई में they are doing this right now with graphene. खैर ये information है. So graphene is now the wonder of graphene that was 10 years ago. हाँ. बहुत मजबूत मटेरियल है, उसकी बड़ी इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टीज़ हैं. ज़रूर उससे फोटोवोल्टेक मटेरियल्स बनाए जा सकते हैं. जब मार्केट में आएंगे तो देखेंगे. लेकिन जहाँ तक बैटरीज का ताल्लुक है, कैपेसिटर बैटरीज आर नाउ मे बी द नेक्स्ट थिंग. तो कैपेसिटर में ये होता ना, 2 प्लेट्स हैं और इनके बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो एनर्जी स्टोर करती है. अब आप एनर्जी उसको चार्ज करके फिर उससे जब वो डिस्चार्ज हो, यू गेट द एनर्जी बैक. ये बहुत बड़े कैपेसिटर्स होंगे, बड़े नॉट इन द सेंस ऑफ बल्कि, लेकिन इनमें जो एनर्जी स्टोरेज है वो बहुत बहुत ज़्यादा होगी. शायद ग्राफीन उसके लिए भी इस्तेमाल करें, आई डोंट नो. लेकिन ये एक ऐसी चीज़ है जिस पे आधी दुनिया लगी हुई. अरे तो ये तो खैर इन्फॉर्मेशन. अब सवाल आया. हाँ, वो सवाल है क्योंकि ये बहुत यंग ऑडियंस है एंड यू नो मैं आई एम ओवर 60 नाउ. तो ये है कि मैं हमेशा सोचता रहता हूँ कि आप जैसे आदमी से मैं ये किसी मुल्ला से भी पूछ सकता हूँ सवाल, बट मैंने पूछा काफ़ी मुल्लाओं को, लेकिन उनको इसका जवाब नहीं. मैं बात कर रहा हूँ जिन की. तो नाउ जस्ट टू मुझे ये बताएं कि ये जो पार्टिकल फिजिक्स है, वो आप वाशिंगटन में, मैं बेलव्यू वाशिंगटन में बैठा हुआ था, तो वहाँ वो कार्ल सेगन इंस्टीट्यूट से कुछ लोग आए हुए थे, तो मैंने उनको कहा कि आई एम मुस्लिम वगैरह, तो बात आई जिनों पे. हाँ. तो मैंने कहा कि यू नो इन आवर रिलीजन वी हैव दिस. तो मैंने कहा यस वी हैव समथिंग फ्लोटिंग इन द रूम राइट नाउ व्हिच यू कांट सी. तो मैंने कहा व्हाट इज दैट. अच्छा किया है? अच्छा मुझे नहीं पता. तो वो कह रहे हैं इसको कहते हैं बायोमास. वो फ्रीक्वेंसी आप नहीं देख सकते, जैसे कुत्ता सीटी सुन सकता है, हम नहीं सुन सकते. तो मैंने कहा अब सवाल आपको ये है कि ये जो पार्टिकल फिजिक्स पे आ जाएं, अभी आप फ़ोन पे बात करें अपनी खाला से न्यूयॉर्क में और वो आवाज़ आ रही है. 100 साल पहले अगर आप किसी को कहते कि भाई मैं किसी से बात कर रहा हूँ दुनिया के उसर, वो कहेंगे आप पागल हैं, राइट. तो अब जो टाइम आ रहा है, तो अंदाज़ा मुझे बताइए जो जिन का कॉन्सेप्ट है और विच इज़ इनग्रेन इनटू आवर कल्चर, तो ये जो है हाउ कैन इट बी एक्सप्लेन बाय पार्टिकल फिजिक्स और कैन इट? I don't think it can. How it's about as difficult to disprove as the tooth fairy. वो बचपन में मैं बहुत से माँ बाप हैं, वो कहते हैं कि जो तुम्हारा दांत हिल रहा है ना, तकिए के नीचे रखो तो टूथ फेरी आएगी और तुम्हारे लिए बड़े अच्छे अच्छे तोहफे छोड़ के जाएगी. ठीक. हाँ ऐसे ही. तो होगा. यहाँ कुछ डराते हैं भाऊ बिल्ला. अरे भाऊ बिल्ले से हम इतना डरते थे कि वो आएगा खा जाएगा. हाउ डू आई नो द भाऊ बिल्ला डजंट एग्जिस्ट एंड द टूथ फेरी डजंट एग्जिस्ट? तो
इट्स यानी कि टाइम जब कभी जरूरत पड़ेगी ना इसकी तो फिर हम कहेंगे ठीक है, लेट्स सी द स्लाइटेस्ट एविडेंस फॉर अ जिन, मैं मानूंगा, शो मी द एविडेंस। ये नहीं कि किसी किताब में लिखा हुआ, आई वांट एविडेंस, एम्पिरिकल एविडेंस। एम्पिरिकल एविडेंस, यही तो फर्क है मजहबी लोगों में और साइंटिफिक लोगों में। सर ये बेसिक सवाल है मेरा, ये हम F इज़ इक्वल टू m में जो न्यूटन सेकंड लाए वो हम ज़्यादातर बुक्स में एक्सप्लेन भी करते हैं और बुक्स में वो स्टडी करते हैं, तो क्यों ना हम ये दूसरा फॉर्म जो उसका है द रेट चेंज और मोमेंटम डेल p और डेल t, वो एक ही बात है, एक ही बात है। देखो इट्स द सेम थिंग कि फोर्स इज इक्वल टू, मैंने कहा कि dp बाई dt। अब मोमेंटम क्या है? मास इनटू वेलोसिटी। मास अगर कांस्टेंट हो तो मैं इसको बाहर निकाल सकता हूँ, ये बन गया dv dt, तो ये हो गया ma। कोई फर्क नहीं पड़ता आप यूं डिफाइन करें या यूं डिफाइन करें, एज लॉन्ग एज द मास इज कांस्टेंट। अच्छा, एक आखिरी सवाल, चलिए बहुत टाइम हो गया। हाँ सर, एक मेरा बहुत सिंपल सा सवाल है कि सर जो ये कोल्ड फ्यूजन है, इज इट वाज अ प्री प्लान फ्रॉड और ऐसे ही उनके साथ कोई मिस्टेक से हो गया, और अगर प्री प्लान था तो इसको क्या प्रिकॉशंस लिए गए हैं इस ऐसे फिर दोबारा ना हो? ये बहुत मुश्किल सवाल है। वो सस्ती शोहरत की तलाश में थे, उन्होंने चेक नहीं किया। देखें, एक अच्छे साइंटिस्ट को 50 मुख्तलिफ रास्ते निकालने पड़ते हैं अपने रिजल्ट्स को चेक करने से पहले, अपने रिजल्ट्स को पब्लिश करने से पहले। जो लोग बड़े दावे करते हैं जैसा कि इन्होंने किया, ये तो दुनिया को हिला देने वाली चीज़ थी ना। हमारे रहने सहने के तौर तरीके बदल जाते अगर ये बात दुरुस्त होती। तो अगर इसके इतने बड़े कॉन्सिक्वेंसेस थे तो इन पर लाजिम था कि ये अपने सोर्सेज ऑफ एरर को चेक करते। शायद इन्होंने बेएहतियाती की, शायद जुल देने की कोशिश की, आई डोंट नो, लेकिन इनको आज कोई अच्छी नज़रों से नहीं देखता। देखिए, हमारे यहाँ लोग अनशंट छाप देते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उसके कोई कॉन्सिक्वेंसेस ही नहीं ना। आप कोई कैलकुलेशन कर लें, कोई एक्सपेरिमेंट कर लें, कोई सर्वे कर लें, उससे व्हाट विल कम एज अ रिजल्ट ऑफ दैट? सर, ऑनलाइन क्वेश्चंस में अली रज़ा अरशद पूछ रहे हैं कि ये न्यूक्लियर फिजन के ज़िमन में ही क्वेश्चन है, कुड यू प्लीज़ एलेबोरेट ऑन न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन एक्सपेरिमेंट डन बाय लॉरेंस लिवरमोर नेशनल लेबॉर्ट्री इन US इन दिसंबर 2022? अच्छा, तो वो आजकल लोग फ्यूजन के बारे में बहुत पुरुमीद हैं, और दो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, एक लॉरेंस लिवरमोर का है, एक फ्रांस में है, ये यूरोपियन फ्यूजन एफर्ट आइटर के नाम से जाना जाता। तो इसमें थोड़े से मुख्तलिफ तरीक़े हैं, लेकिन जो अब एक बहुत फ़ाल तरीक़ा लोगों की समझ में आया कि आप ड्यूटेरियम लें, वही जो यहाँ पर है, लेकिन इसको इतने ज़ोर से लेज़र से मारें कि ये एक दूसरे की तरफ चले जाएं, एक दूसरे के साथ टकराएं। तो एक बहुत बड़ा इस तरह का रिएक्टर बना है जिसमें पता नहीं कितने 100 लेज़र्स हैं, और वो लेज़र बीम्स इस मटेरियल पर अपनी तमाम एनर्जी फोकस करते हैं, जिससे इतनी एनर्जी पैदा होती है, जिससे इतनी गर्मी पैदा होती है कि फ्यूजन का अमल शुरू हो जाता। तो ये अभी कुछ ही दिन पहले एक बहुत बड़ा आर्टिकल छपा था, ये भी मेरा ख्याल है न्यूज़ वीक या टाइम में, कि फ्यूजन इज़ गोइंग टू बिकम रियलिटी, मगर साथ ये भी कहा कि 30 साल मज़ीद लग जाएंगे, क्योंकि
एक तो ना प्रोटोटाइप होता, फिर उससे एक्चुअली आपको न्यूक्लियर रिएक्टर बनाना पड़ता, और इसके बीच में बहुत इंजीनियरिंग स्टेप्स हैं. अमाद खान पूछ रहे हैं, व्हाट अबाउट द मोल्टन न्यूक्लियर कोर ऑफ चेरनोबिल, as it is extremely hot, how has it not yet melted its way into the earth and polluted the water under the earth's crust? I'm not sure, it's a good question. लेकिन हुआ ये था, जो मुझे याद आ रहा है उस ज़माने से, मैंने दोबारा फिर नहीं, रशियंस ने एक तो ये कि ऊपर से कोई 10,000 टन मिट्टी और बजरी और पत्थर फेंके थे रिएक्टर को बेरी करने के लिए. लेकिन ये सवाल जो है कि फ्लोर पर जो सारा यूरेनियम जमा हुआ था, वो क्यों नहीं, न्यूक्लियर रिएक्शन उसमें क्यों नहीं हुआ. एक किताब थी बहुत मशहूर हुई थी, द चाइना सिंड्रोम के नाम से. उसमें ये कि वो फर्जी एक नावल था कि कहीं कोई एक्सीडेंट हुआ और एक रिएक्टर का कोर पिघल गया है. वो कोर पिघलते पिघलते ज़मीन के पार जाके ज़मीन की दूसरी तरफ से निकलता, और एक्सीडेंट कहीं हुआ है और चाइना उसकी जद में आ गया, विच इज़ एट द अदर एंड ऑफ द वर्ल्ड. यहाँ क्यों नहीं हुआ, मेरा ख्याल है इन्होंने अंडरग्राउंड कुछ खुदाई भी की थी और कुछ ऐसा सिस्टम बनाया कि वो फैल जाए. आई डोंट रियली नो द आंसर टू द क्वेश्चन. इत्तेफाक बट आपका क्वेश्चन मौजू से हाँ, हटकर ये भी है. मुझे पता है कि सोवियत यूनियन ने उस वक्त लिक्विड नाइट्रोजन, सो नाइट्रोजन को आप इतना ठंडा कर सकते हैं कि वो लिक्विड हो जाता है. तो इस रिएक्टर को ठंडा करने के लिए सैकड़ों टन लिक्विड नाइट्रोजन उसके ऊपर फेंका गया था. इत्तेफाक बट आपका क्वेश्चन मौजू से हटकर है, इसके ऊपर किसी और सेशन में गुफ्तगू हो जाएगी. और जाते जाते एक मशवरा है सर आपके लिए. इंशा खान कह रही हैं कि नीम गरम पानी में शहद डाल के आप सुबह उठकर और रात सोने से पहले लें तो जल्दी अफाका होगा. चलें, गेट वेल सून सर.